या अल्लाह, 3 महीने हो गए, कोई रोजगार नहीं मिला, घर में आटा तक खत्म हो गया है। मैं अब किस दरवाजे पर जाऊं मौला? आज फिर खाली हाथ वापस आ गया। लोगों ने वादे किए मगर किसी ने काम नहीं दिया। एक बुजुर्ग कह रहे थे, इस्तिग़फ़ार पढ़ा करो। क्या वाकई इस्तिग़फ़ार से किस्मत बदल सकती है? मैं आज से हर वक्त इस्तिग़फ़ार पढ़ूंगा। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। या अल्लाह, मेरे गुनाह माफ फरमा, मेरे रिज़्क़ के दरवाजे खोल दे मौला। बेटा, आप मुझे काम देंगे? मैं मेहनत से कभी नहीं भागा, बस रिज़्क़ हलाल चाहिए। क्या वाकई आप मुझे नौकरी दे रहे हैं? या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है। इस्तिग़फ़ार ने मेरी जिंदगी बदल दी। दिल को आज अजीब सा सुकून मिल रहा है। पहले जैसा खौफ अब नहीं रहा। मैंने सीख लिया, अल्लाह से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। इस्तिग़फ़ार जिंदगी में कभी ना कभी हम सब पर एक ऐसा वक्त जरूर आता है जब लगता है कि बस अब आगे बढ़ने के सारे रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद हो चुके हैं। खास तौर पर जब मुआशी परेशानियां और फाइनेंशियल टेंशन्स घेर लें। ऐसा लगता है जैसे बेरोजगारी का अब कोई हल ही नहीं बचा। तो आज के इस तफसीली तज्जिये में हम कुछ ऐसे मुस्तनद और हैरान अंगेज रूहानी हकायक पर बात करेंगे जो सीधा हमारी इन्हीं उलझनों का सबसे बेहतरीन हल हैं। हम देखेंगे कि कैसे रात के एक मखसूस पहर में सच्चे दिल से किया गया इस्तिग़फ़ार वाकई रोजगार के बंद दरवाजों को खोल देता है। अक्सर ये होता है कि लगातार कोशिशों के बावजूद इंटरव्यू कॉल्स नहीं आती या कारोबार में बढ़कत महसूस नहीं होती। रोजगार और कामयाबी के दरवाजे बिल्कुल बंद महसूस होते हैं ना। ये एक निहायत तकलीफदा और इंसान को मायूस कर देने वाली हालत होती है। लेकिन क्या इस मायूसी के घुप अंधेरे में कोई ऐसी चाबी है जो इन बंद दरवाजों को एक झटके में खोल दे? जी हाँ, बिल्कुल है। और आज हम इन्हीं मुस्तनद हवालों की रोशनी में इसका एक 100% यकीनी हल देखेंगे। जरा इस बात पर गौर करें, एक ऐसी हदीस मुबारका जो सीधा दिल पर असर करती है। इसमें बताया गया है कि रात के आखिरी पहर में अल्लाह ताला खुद पुकारता है, क्या कोई है जो मुझसे मांगे ताकि मैं उसे दूं? क्या कोई माफी मांगने वाला है ताकि मैं उसे माफ करूं? सोचिए, जब कायनात का मालिक खुद पुकार कर ऑफर दे रहा हो तो वहां किसी परेशानी की गुंजाइश कैसे रह सकती है? ये वो वक्त है जहां कबूलियत की 100% गारंटी दी गई है। और यही है रात 3 बजे का वो पोशीदा राज। हम सारा दिन अपनी परेशानियों का हल ढूंढते हैं, यहाँ वहाँ धक्के खाते हैं, लेकिन असल राज तो रात की तारीकी में छुपा है। खास तौर पर तहज्जुद के वक्त, यानी लगभग रात 3 बजे के करीब। जिन दोस्तों को जॉब नहीं मिल रही या माशी हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, उनके लिए इस वक्त उठकर किया गया इस्तिग़फ़ार किसी बहुत बड़े मुअज़्ज़े से कम नहीं है। तो चलिए सबसे पहले इसके बाकायदा कुरानी सबूत की तरफ आते हैं। देखते हैं कि कुरान मजीद में दौलत और रिज़्क़ के दरवाजे खुलने का क्या जिक्र है। अगर हम सूरत नूह पर गौर करें तो वहाँ इस्तिग़फ़ार के जो मौजिज़ात बताए गए हैं वो सिर्फ रूहानी सुकून तक महदूद नहीं है। वहाँ वाज़े तौर पर दुनियावी फ़ायदों का जिक्र है। मुसलसल बारिश, मालो दौलत में बेपनाह इजाफा, औलाद की नेमत, खूबसूरत बागात और बहती नहरें। मतलब सीधा सा है, सच्चा इस्तिग़फ़ार माशी तंगी को दूर करता है और दौलत के ऐसे रास्ते खोलता है जो इंसान ने सोचे भी नहीं होते। ये कुरानी गारंटी है। और इसी बात को इस शानदार हदीस से भी तक़वियत मिलती है, जो शख्स कसरत से इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देता है। और सबसे बड़ी बात, इसको ऐसी जगह से रिस्क मिलता है जहां से उसका गुमान भी नहीं होता। यानी बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड सोर्सेज से जॉब का मिल जाना या पैसों का बंदोबस्त हो जाना। बेरोजगारी की मायूसी में इससे बड़ी उम्मीद की किरण और क्या हो सकती है? लेकिन यहाँ एक बहुत अहम सवाल पैदा होता है, क्या सिर्फ ज़बान से अल्फाज दोहराना काफ़ी है? जी नहीं। अब हम बात करेंगे सच्चे इस्तिग़फ़ार के सही तरीके और उसकी बुनियादी शराइत पर। मुस्तनद हवालों से वाज़े होता है कि सच्ची तौबा या इस्तिग़फ़ार की 4 बुनियादी शराइत हैं। पहला, गुनाह को फ़ौरन छोड़ देना। दूसरा, इस पर दिल से निदामत या पछतावा महसूस करना। तीसरा, दोबारा उसकी तरफ ना लौटने का पुख्ता इरादा करना।
اور چوتھا اور سب سے اہم، اگر کسی انسان کا حق مارا ہے تو اسے واپس لوٹانا۔ جب یہ 4 شرائط پوری ہوتی ہیں نا، تب جا کر دعاؤں کی قبولیت کے راستے حقیقی معنوں میں کھلتے ہیں۔ دراصل زبانی جمع خرچ اور سچی توبہ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ایک طرف دھیان کہیں اور ہوتا ہے اور بس زبان سے استغفر اللہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف وہی الفاظ گہری عاجزی، مکمل توجہ اور اس کامل یقین کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں کہ اللہ ضرور معاف کرے گا۔ انہی 2 کیفیتوں کا فرق فیصلہ کرتا ہے کہ روزگار کے بند دروازے کھلیں گے یا نہیں۔ فوکس بہت ضروری ہے۔ اچھا، اس پوائنٹ پر ایک بہت ہی چبھنے والا اور عملی شک پیدا ہوتا ہے جس کا ازالہ کرنا بہت ضروری ہے۔ وہ یہ کہ کبھی کبھی فوائد ملنے میں تاخیر کیوں ہوتی ہے؟ یہ ایک نہایت جینوئن سوال ہے جو ہر اس انسان کے ذہن میں آتا ہے جو تکلیف میں ہو۔ بھائی، میں تو ہمیشہ استغفار کرتا ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں، تو پھر میں اب تک بے روزگار اور پریشان کیوں ہوں؟ جب لگاتار دعاؤں کے باوجود جاب نہ ملے تو دل میں ایسی مایوسی کا آنا بالکل فطری عمل ہے۔ لیکن ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کی حکمت ہماری سوچ سے بہت آگے ہے۔ تاخیر کا مطلب ہرگز انکار نہیں ہوتا، یہ دراصل ایک دعوت ہوتی ہے کہ ہم اپنے اندر جھانکیں، اپنی توجہ کو مزید بہتر کریں اور اللہ کی کامل حکمت پر بھروسہ رکھیں۔ کبھی کبھی دنیا کی کوئی چیز اس لیے روک لی جاتی ہے کیونکہ مستقبل کے لحاظ سے وہی ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ اس پورے نظام کو سمجھنے کے لیے ذرا اس کمال کی حدیث پر غور کریں۔ اللہ ہر خالص دعا کا جواب 3 میں سے کسی ایک طریقے سے ضرور دیتا ہے۔ یا تو وہی چیز فوراً مل جاتی ہے جو مانگی گئی ہو، یا اس کا اجر آخرت کے لیے محفوظ کر لیا جاتا ہے، یا پھر، اور یہ سب سے اہم ہے، اس دعا کے بدلے زندگی سے کوئی آنے والی بہت بڑی مصیبت یا نقصان ٹال دیا جاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ جاب ملنے میں جو دیر ہو رہی ہے اس نے کسی بہت بڑے حادثے سے بچا لیا ہو۔ سوچئے، کوئی بھی سچی دعا کبھی رائگاں نہیں جاتی۔ اب آتے ہیں اس گفتگو کے آخری اور سب سے اہم حصے کی طرف، جو کہ ہمیشہ کا حتمی اور سب سے بڑا انعام ہے۔ دنیا کی جاب اور دولت اپنی جگہ اہم ہے، لیکن سید الاستغفار یعنی استغفار کے سردار کا مقام ہی کچھ اور ہے۔ اگر کوئی اسے سچے یقین کے ساتھ پڑھ لے اور اسی دن یا رات میں اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے لیے سیدھا جنت کی ضمانت ہے۔ یہ ایک مومن کی روح کے لیے سب سے بڑا سیفٹی نیٹ ہے۔ اصل کامیابی تو آخرت کی ہی کامیابی ہے۔ تو آج کے اس جائزے کا خلاصہ یہ ہے، رات 3 بجے کی اس خاموشی اور اس قیمتی وقت کو بالکل ضائع نہ ہونے دیا جائے۔ اپنے دل کو حاضر رکھا جائے، اللہ کی بہترین ٹائمنگ پر پورا بھروسہ کیا جائے، اور پھر دیکھا جائے کہ کیسے لائف کے بند دروازے خود بخود آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آج کے اس وضاحتی جائزے سے پریشانی کے مارے دوستوں کو ایک نئی امید اور سکون ضرور ملا ہوگا۔ اگر اس گفتگو سے دل کو واقعی سکون پہنچا ہے تو اسے ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے ان دوستوں اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جن کے روزگار کے دروازے اس وقت بند محسوس ہو رہے ہیں۔ کیا پتہ اس ایک شیئر سے کسی کی مشکل ہمیشہ کے لیے آسان ہو جائے۔ جڑے رہنے کا بہت شکریہ۔